अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। पहले पश्तो में बात करूँगा, फिर उसके बाद उर्दू में बात करूँगा। दी वक्त ची कमजे के उलाड़े मार दा यूनिवर्सिटी रोड पेशावर दी और यूनिवर्सिटी रोड पेशावर बांधे मखामक CNG ची कम दी नो दा मर्सी अस्पताल सर ख्वा की जमा पर बैक बांधे मर्सी अस्पताल ले और जमा फ्रंट जनाब यूनिवर्सिटी रोड दी यूनिवर्सिटी रोड के दोस्त यूटर्न खेमा चूंकि दलते के यूटर्न बोर्ड निश्ता और दागे ने लावत दलते के मखामक परोड बांधे द यूटर्न निशान निश्ता द तीर द यूटर्न निशान द परोड बांधे पपोख कानी स्पिन कानी बांधे जोड़ल पकारी चितलरे ने दा पता लगी दा यूटर्न दे ځکه چې په دې باندې شانه गाड़ी روانه غي ته پته لګي چې یوټرن کوم ځای کې مخامخ کې ټایز کوم دی هغه پورا د ټریفیک هغه فلو چې کوم دی هغه ډیسټرب کی دا یو خبره شو یو خبره ده چې دا یوټرن کې بورډ پکار دی د یوټرن نشان په لګي دی او بل دلته کې په روډ د پاسه په دې ځای باندې د یوټرن نشان پکار دی چې په سپین کاڼي باندې دا جوړ شي چې بیا دا پینټ کول او د کول نه غواړي نشان بیا تاسو کول نه غواړي دا به خبرې شي درېمه خبره چې کوم ځای ته راځم نو هغه دا ده چې دا یوټرن چې کوم جوړ شوی دی نو د دې مخامخ د بوټو د ځای په وجه باندې دا یوټرن تنګ دی نو ګاډي ریورس لګي او بیا د ریورس پس دی بیا یوټرن اخلي په دې وجه باندې دا 6 فوټ چې کومه ایریا ده یا 5 فوټ چې کوم ځای دی دا مخامخ چې تاسو ته خیم راګم دا چې دې نه لري شي نو دا یوټرن نو مزید کلو شي نو په دې وجه باندې به د ګاډو تګ راتګ اسان شو دا ګاډي تاسو ته خیم دا ګورئ چې دې انتهایی په ګرانه باندې تاو شو کچره دا مخامخ یوټرن چې کوم دغه تکي کوم د خوري د بوټو د دیوال جوړ شوی دی دا ختم شي لار به کولو شي دا یوټرن به کولو شي دلته کې یو بورډ پکار په لیفټ رائټ سایډ باندې او دلته کې پراپر په کاڼي باندې چې کوم دی په سپیډ کاڼي باندې یوټرن نشان لګیدل پکار دي چې دلته کې خلکو ته پته لګي ځکه چې دا ټول ګاډي پرش کې نیغ زین رواني او هغه په دې را باندې راشي کوم د یوټرن دی لہذا دلته کې دا مسله جوړې دي شي اوس به تاسو یو ډیر اهم پوینټ تاسو بوزم او هغه په دې روډ باندې په مختلف ځای کې تجاوزات دا تجاوزات کچره د فوټپاث په شکل کې دلته کې نو په دې وجه باندې دا یوټرن کې چې کوم دی سپیس چې کوم دی دا کم شي تاسو ځخه مې دا ګوره جناب دا BRT چې کوم دغه کوم پیسې لګیدلې را نو دا دغه فوټپاث دی دا ګوره دا مکمل مات دی او که بیا تاسو لګون ته کلوان دلر شي نو په دې ځای کې کوم فوټپاث جوړ دی دا ګوره تاسو ټول فوټپاث باندې تجاوزات دي نو د دې تجاوزات په وجه باندې بیا که تاسو لاندې وګورئ دا فوټپاث مات دی د دې مات فوټپاث په وجه باندې او بیا د تجاوزات په وجه ډېر اوږد لاره باندې زه نه ځم مختصر درته ښیم دا ګوره دا مخامخ چې کوم دغه دی دا ټول تجاوزات دي چې څومره دلته کې یوټرن دی په یونیورسٹی روड पर सुब्र यूटर्न दी दगा पोजीशन दे उर्दू तराजम ये जनाब मैं जहाँ पे खड़ा हूँ ये है यूनिवर्सिटी रोड और यूनिवर्सिटी रोड पर ये तहकाल के मुकाम पर मैं मौजूद हूँ और यहाँ पे मुख्तलिफ जगह पर जो यूटर्न बनाए गए हैं इन यूटर्न की वजह से चूँकि ये यूटर्न जो है ये कम है इस वजह से यहाँ पे गाड़ियों का आना जाना जो है वो इंतहाई मुहाल और मुश्किल है सामने इस पौधों वाली जगह को हटाया जाए और ये जो पिलर है इसके बराबर किया जाए ताकि यूटर्न खुल जाए और गाड़ियों को दोबारा बार रिवर्स लगाकर यूटर्न लेना न पड़े। इसी तरह यूनिवर्सिटी रोड पर जितने भी यूटर्न है उसके सामने यहाँ पे वाइट पत्थर से यूटर्न का निशान बनाया जाए ताकि ड्राइवर को बहुत दूर से पता चल जाए कि जनाब यहाँ पर यूटर्न मौजूद है। इसके अलावा चूँकि फंड अवेलेबल है तो इसी साइड पर एक यूटर्न का बोर्ड होना चाहिए ताकि दूर से ड्राइवर को ये पता चले कि यहाँ पे यूटर्न है और वो आसानी से यूटर्न ले सके। फिर उसके बाद मैंने आपको राइट साइड पे और लेफ्ट साइड पे दोनों साइडों पे फुटपाथ पर तजावजात दिखाए इनको मुकम्मल हटाया जाए पूरे तजावजात को चूँकि ये BRT के इस प्लेन में मौजूद है लेकिन इसको न बनाया जा सका और इसको छोड़ दिया गया और वो पैसा जेब में डाला गया जिसकी वजह से यूटर्न और बल्कि पूरी रोड जो है उसको नामुकम्मल छोड़ा गया। ये अभी इस गाड़ी की पोजीशन में आपको दिखाऊंगा ये आप देखेंगे कि ये या तो गाड़ी छोटी है लेकिन फिर भी ये मुश्किल से यहाँ पे यूटर्न लेती है। रिक्वेस्ट ये है एक बोर्ड लगाए जाए यूटर्न के एरो का निशान यूटर्न का निशान पूरे पत्थर सफ़ेद पत्थर से यहाँ पे जगह जगह बनाए जाए यूटर्न से आगे से ताकि लोगों के लिए आना जाना आसान हो। न सिर्फ ये जगह बल्कि
जहाँ भी यू टर्न मौजूद है उसको खोला जाए। और तीसरी बात, जहाँ पे पौधे लगाए गए हैं तो इस पौधों को 5 फुट 6 फुट हटाया जाए, पिलर के बराबर किया जाए इस यू टर्न को, ताकि इस यू टर्न को खोला जा सके। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, मुझे दुआ में याद रखें। अस्सलाम वालेकुम।